अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? वेलकम बैक। आज मैं आई हूँ तकरीबन कोई 5-6 दिन के बाद दोबारा से। तो चले चलते हैं जी, शुरू करते हैं आज का व्लॉग। आज है क्या करना, आज की जो डेली रूटीन होगी आपके साथ शेयर करूँगी। ज़िंदगी कभी कभी इतनी बिज़ी हो जाती है कि बस सांस लेने की भी फुर्सत नहीं मिलती। आज की वीडियो में मैं आप सबको दिखाऊंगी अपनी मॉर्निंग से लेके आफ्टरनून, इवनिंग, नाइट, सब छोटी मोटी की जो मेरी फैमिली रूटीन है ना, वो मैं आपके साथ हल्की फुल्की सी शेयर करूंगी। घर के छोटे मोटे काम किए और आज थी स्पेशली बच्चों की अपॉइंटमेंट। तो बस चलते हैं आज के दिन की तरफ और शुरू करते हैं आज का दिन। नाश्ता मैंने सुबह सुबह कर लिया और टाइम मैं आपको दिखा रही हूँ, 11 बज के कुछ टाइम हो गया, 20 मिनट। और यहाँ बस मैं थोड़ा सा क्लीनिंग जो रोज़मर्रा का काम होता है। अच्छा, मेरा दिन ना बहुत ही सिंपल तरीके से शुरू होता है, थोड़ा सा बिज़ी होता है सुबह के वक्त, लेकिन बस ख़ुद के लिए एक सिंपल होता है। एक कप चाय होती है, हल्का फुल्का सा नाश्ता और वही रोज़ के एक दो चीज़ें जो सब माओं को करने पड़ते हैं। घर की साफ़ सफाई, डस्टिंग, कमरे सही करो, वैक्यूम करो। आज मुझे बच्चों को अपॉइंटमेंट पे भी लेके जाना था, उनको स्कूल से पिक भी जल्दी करना था। तो सोचा खाने में अब जल्दी जल्दी से मैं टिक्कियाँ तैयार कर लेती हूँ। और वेदर तो बाहर कभी सर्दी कभी गर्मी, कभी बर्फ़ सुबह में पड़ती है और फिर 11-12 बजे तक क्लीन हो जाती है। हस्बैंड को जाना था आउट ऑफ टाउन, तो शाम में उन्होंने भी चले जाना था, तो वो भी मेरे साथ जाएंगे बच्चों की अपॉइंटमेंट पे, क्योंकि मेरे एक नहीं दो नहीं चारों बच्चों की रेगुलर अपॉइंटमेंट है जो यहाँ पे उनको 1 साल बाद आती है। बच्चे बड़े हो गए तो अब 1 ईयर के बाद इनका रेगुलर जो होती है अपॉइंटमेंट वो होती है। सारे काम निपटाने के बाद मैं किचन में आई। किचन में आके मैंने प्याज वगैरह सब ग्राइंड किए, हरी मिर्चें, धनिया, ये सब को ग्राइंड करने के बाद मैंने टिक्कियों में रख डाला। और मैं अपने घर में जब कीमे की टिक्कियाँ बनाती हूँ तो मैं उसमें बेसन ऐड करती हूँ। बेसन से बहुत अच्छी ठहर भी जाती है और टूटती भी नहीं है। तो मैंने सोचा यहाँ पे मैं मसाला लगा के चली जाती हूँ, और हस्बैंड बच्चे तब तक ले आए थे स्कूल से। मैं रेडी हो गई थी, तो बस उसके बाद सारे काम ख़त्म किए और हम लोग फिर चल पड़े डॉक्टर की अपॉइंटमेंट की तरफ। घर के 5-10 मिनट की ड्राइव में इनका डॉक्टर का क्लिनिक है। और यहाँ पे हमारी 12 बजे की अपॉइंटमेंट थी, 12:30 के 12 o'clock। और बस फिर उसके बाद हमें यहाँ पे लग गए तकरीबन 1.5-2 घंटा। ठीक है, ये आ गई बिल्डिंग डॉक्टर की। यहाँ पे हमें बहुत टाइम लगता है क्योंकि बच्चों का पूरा फिज़िकल टेस्ट होता है, चेकिंग होती है। और मैंने सोचा चलो मैं साथ ही साथ आपकी थोड़ा सा रूम का टूर दे दूँ कि यहाँ पे ये सब बच्चों के लिए ऐसे रूम होते हैं। जब मेरे बच्चे बिल्कुल न्यू बॉर्न थे तब से वो यहाँ आ रहे हैं, और अब भी माशाल्लाह इतने बड़े हो गए हैं। तो कुछ भी होता है, बुखार, नज़ला, खांसी, कुछ भी हो तो हम लोग इनको यहीं पे लेके आते हैं। ओवरऑल ये इनकी रेगुलर अपॉइंटमेंट थी। ठीक है, और यहाँ पे आइस चेक हो रहा है, बच्चों का हाइट चेक करते हैं, वेट चेक करते हैं, और फिर उनके एज वाइज देखते हैं कि अब आपकी आंखें भी चेक करेंगे और नज़र वगैरह सब चेक करते हैं, कुछ रीड कराते हैं। अमेरिका में ये सर्विस ना बहुत अच्छी है। उसके बाद बेटा और बेटी को इंजेक्शन लगने थे, और ये भी हमें पूरे साल बाद पता चलता है कि किस किस बच्चे को इंजेक्शन लगने हैं। एनीवेज घर आ गए थे हम लोग, बच्चे स्कूल नहीं गए क्योंकि दोनों को इंजेक्शन लगे। और फिर उसके बाद काफ़ी ज़्यादा इनको बुखार भी हो जाता है। आते सारी मैंने खाना बनाया, सारे काम निपटा नुटू के घर को डन करके तो हस्बैंड चले गए थे अपने काम से किसी दूसरी जगह, दूसरी स्टेट जाना था 1-2 दिन के लिए। खैर ये नेक्स्ट डे था, तो फिर हम अम्मी घर आ गए। अम्मी कहते घर में क्या अकेले बोर होगे तो तुम लोग मेरे घर आ जाओ, मैं सूप बनाती हूँ। चलो बच्चों का भी गला फला ठीक नहीं था, तो बस फैमिली के साथ यहाँ पे टाइम स्पेंड किया। अम्मी के हाथ का गरम गरम चिकन कॉर्न सूप पिया, और जिसमें मैंने कॉर्न नहीं डलाए थे। मैंने कहा बच्चे नहीं खाते, बहुत ही मज़े का अम्मी ने सूप बनाया था। फिर हमने बैठ के बातें की, ग्रीन टी पी, और बस ऐसे ही हमारा दिन गुजर गया अम्मी के घर भी। और लंच में हमने कुछ भी नहीं खाया। और यहाँ से अम्मी के घर की किचन की विंडो से मैं आपको दिखा रही हूँ कि यहाँ से भी इनका व्यू काफ़ी अच्छा आता है। सर्दियों में सूप किस किस को पसंद है बताइएगा, हमें तो बहुत पसंद है। और फिर अम्मी बनाई तो बहुत ज़्यादा पसंद आता है। बहुत अच्छा बनाया था माशाल्लाह, बहुत टेस्टी था। हम लोग रात को अपने साथ घर भी लेके गए, बच्चों ने रात को भी पिया, मैंने नेक्स्ट डे भी पिया। तो ये था मसाला बॉक्स,
یہ میں اکثر انڈین ڈراموں میں، فلموں میں یا ابھی کتنے گھروں میں دیکھتی ہوں۔ تو امی نے جب نکالا میں نے کہا رکو ذرا میں اس کی بھی ویڈیو بنا لیتی ہوں۔ امی یہاں پہ وہی جو سرکے میں ڈال کے مرچ وغیرہ وہ تیار کر رہی تھیں، اور بچے باہر ٹی وی دیکھ رہے تھے، اور اتنا مزیدار کہ بس اب ویڈیو بناتے بناتے میرا دل کر رہا ہے کہ میں سوپ بھی بنا لوں، لیکن کیوں آئی نہیں جی، انشاءاللہ بہت جلد اچھے بھی ولاگ آئیں گے۔ اور اس کے بعد واپسی میں جانا تھا ڈکس، کیونکہ لاسٹ کچھ ہی دن پہلے میرے بیٹوں کی برتھ ڈے گزری ہے، تو جناب جی کو مجھ سے اور اپنے پاپا سے گفٹ لینا تھا، اور ان کے پاپا جی جو ٹاؤن میں نہیں ہیں، وہ آؤٹ آف ٹاؤن ہیں، انہوں نے مجھے وہاں سے آرڈر کیا کہ میکائل جو چاہتا ہے جو مانگتا ہے اس کو لے دو، تو فائنلی میکائل نے اگز لیے۔ میکائل کو اور اس کی جو بہن ہے ان کو بہت زیادہ شوق ہے اگز کا، جوتیوں کا، اور یہ ماشاءاللہ گائز 6 سال کا بچہ ہے، لیکن یہ بہت اچھے سے آرگنائز کر کے رکھتا ہے۔ لاسٹ میں چھوٹی سی اس کی برتھ ڈے کی کلپ ہم نے ڈال دی تھی جب اس کے پاپا آ گئے تھے۔ کیک آرڈر نہیں کیا تھا کیونکہ میکائل کے مصور کی برتھ ڈے میں صرف ایک دن کا گیپ ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد ملوں گی آپ کے ساتھ ایک ادر ولاگ میں۔ زندگی بھاگتی رہتی ہے، لیکن ہمیں اپنی فیملی کے ساتھ مل کر یہی چھوٹے چھوٹے لمحات سمیٹنے پڑتے ہیں۔ شکریہ جو آپ نے آج کا دن میرے ساتھ گزارا اور میری اس ویڈیو کو واچ کیا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کیجیے گا، میکائل اور مصور کو ہیپی برتھ ڈے ضرور کہہ کے جائیے گا۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ایک بہت مزے کا ولاگ لے کے آؤں گی، اور یہ گفٹ بھی، ہاں گفٹ بھی تو دیکھ لیں جاتے جاتے جو ملے تھے۔ میں تو بائے بائے ٹاٹا کر رہی تھی، میں نے تو دیکھا اوہو گفٹ والی ویڈیو جو رہ گئی ہے، یہ ایک پیکٹ جو کھول رہا ہے یہ ان دونوں بھائیوں کے بڑے بھائی ریحان نے دیا، اور ایک پیکٹ ان کی بہن نے دیا، جس میں سارے سنیک تھے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ تو یہاں پہ بس یہ سنیک دکھا رہے تھے، چھوٹے ہے نا تو بڑوں کو بڑا ہوتا ہے کہ ہمیں ان کو گفٹ دینا چاہیے، تو اچھا لگے گا چھوٹوں کو بھی کہ بہن بھائیوں نے بھی ہمیں گفٹ دیا۔ تو بس یہ یہاں پہ بس مزے مزے دکھا رہے تھے، اور کچھ کھا پی رہے تھے۔ اس میں کچھ کلر تھے، کچھ سلائم تھی، چاکلیٹ تھے، پاپ کارن تھے، اور جو بھی کھٹی میٹھی فضول کی کینڈیاں تھیں، خیر ان پہ پیسے لگا کے یہ لوگ۔ ابھی باری ہے ریشا کی، اور وہ عکس تو آپ لوگوں نے دیکھ لیے تھے جو اس کو ایز اے پیرنٹس کی طرف سے مل گئے تھے، تو بس یہ آپ کو میں نے پہلے دکھا دیے تھے۔ اور جو پیچھے کا آپ کو ایک وہ بیک گراؤنڈ نظر آ رہا ہے اسپائڈر مین کا، وہ اس کے نانا نانی نے اس کو پورا بیڈ روم کا سیٹ دیا، جس میں کمفرٹ ہے، شیٹ تھی، اور اس کے مصور کے شوز بھی تھے، وہ بھی تھے، اور اس کے علاوہ بھالو تھا اسپائڈر مین کا، کیونکہ ہمارے میکائل صاحب نے اپنی نانی کو پہلے ہی آرڈر دے دیا تھا کہ مجھے یہ سب چیزیں چاہیے۔ اینڈ اس کے علاوہ اس کی پھپھو نے ان کو کارڈ دیا گفٹ کارڈ کا روبلکس کا، اور ان کے ماموں نے بھی ان کو گفٹ کارڈ دیا روبلکس کا۔ تو بس یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں نا، چھوٹی چھوٹی خوشیاں۔ یہ میکائل اتنا انجوائے کرتا ہے نا جب اس کو اسکول سے پتہ چلتا ہے کہ میری برتھ ڈے آ رہی ہے، میرا برتھ ڈے منتھ اسٹارٹ ہو گیا، تب سے اس کی جو لسٹ ہے نا وہ تیار ہو جاتی ہے۔ کھانے میں نے چائنیز بنایا تھا، پتہ نہیں وہ ویڈیو کہاں گئی، پتہ نہیں بنائی بھی کہ نہیں بنائی۔ تو خیر مصور نے مجھے پہلے ہی آرڈر دے دیا تھا، ماما جس دن میری برتھ ڈے ہوگی نا اس دن آپ نے مجھے چائنیز بنا کے دینا ہے۔ میکائل کی برتھ ڈے ہے جی 23 نومبر کو، اور 23 نومبر کو ان کے پاپا جو تھے وہ گھر نہیں تھے، تو اس کے لیے میں نے بنائے تھے سنگاپوری رائس، اور مصور کی 25 نومبر کو۔ بس یہ تھی ویڈیو، بائے، اللہ حافظ۔